बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम नाजरीन, सामईन और हाजरीन जो पाकिस्तान या पाकिस्तान से बाहर दुनिया के किसी भी कोने से मुझे देख रहे हैं और सुन रहे हैं, उन सबको अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माइंड्स एंड मग्स एक्सचेंज के एक और एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज हमारे साथ एक और बहुत वैल्यूएबल गेस्ट मौजूद हैं और जिनका ताल्लुक रेहान फाउंडेशन से है, जो कि रिसेंटली रेहान फाउंडेशन के साथ कनेक्टेड हुए हैं और बहुत ही वर्थफुल काम कर रहे हैं। तो चलें आइए मिलते हैं सर गौस लैपटॉप वाला से। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है, बहुत मेहरबानी आपको इनवाइट करने के लिए। बहुत खुशी हुई आपने मेरी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट की और हमारे प्रोग्राम में आने के लिए आपने रजामंदी जाहिर की। हम अपने प्रोग्राम के फॉर्मेट के मुताबिक जो है स्टार्ट करते हैं प्रोग्राम को, और मैं चाहूँगी कि आप मेरे व्यूवर्स को जो आपको नहीं जानते उनके लिए आप अपना एक छोटा सा इंट्रोडक्शन, जो बेसिकली आप जो काम कर रहे हैं उसके बारे में मालूमात फराहम करें, ताकि मेरे व्यूवर्स जो आपको नहीं जानते वो भी आपको जान लें और आपके बारे में अच्छे तरीके से इल्म हो सके उन्हें कि आप किस तरह से उनके लिए क्या फ्रूटफुल हो सकते हैं। ओवर टू यू सर। जी थैंक यू वेरी मच। मेरा नाम गौस लैपटॉप वाला है और मैंने रिसेंटली रेहान फाउंडेशन को ज्वाइन किया है, तकरीबन 4-5 महीने हुए। मैं इससे पहले पाकिस्तान में कम रहा हूँ। अभी आजकल मैं यहाँ पर एज ए प्रोजेक्ट मैनेजर मैंने ज्वाइन किया है OLPP में। OLPP स्टैंड्स फॉर वन लैपटॉप फॉर पाकिस्तानी। ये प्रोजेक्ट है रेहान फाउंडेशन का, जिसका जो इस यकीन के साथ स्टार्ट किया गया है कि हम पाकिस्तान को जल्द अज जल्द डिजिटाइज़ करना चाहते हैं। रेहान साहब का ख्वाब है कि अगले 10 साल में पाकिस्तान को इस काबिल बनाया जाए कि ये दुनिया के तरक्की याफ्ता मुल्कों में खड़ा हो सके, के साथ खड़ा हो सके और हमारी पहचान हो सके कि हम भी मॉडर्न वर्ल्ड से वाकिफ़ हैं। हमारी तालीम बिल्कुल ऐसी ही है जैसे किसी भी तरक्की याफ्ता मुल्क में होती है, और हम जानते हैं कि आगे हमें किस चीज़ की ज़रूरत है। बस यही एक मोटो है। तो इसी की वजह से हमने ये प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है और इसमें मैंने ज्वाइन किया है, थैंक्स टू रेहान भाई। ओके, तो बहुत खुशी हुई ये जानकर कि आप रेहान फाउंडेशन के साथ एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के प्रोजेक्ट के साथ कनेक्टेड हैं। तो मैं ये आपसे जानना चाहूँगी कि इससे पहले ये प्रोजेक्ट शुरू होने से पहले आप कहाँ थे और आप क्या कर रहे थे? और ये प्रोजेक्ट शुरू होने की वजह क्या बना? किस तरह का कनेक्शन हुआ कि ये प्रोजेक्ट शुरू होने की वजह बन गया? अच्छा, ये प्रोजेक्ट एक्चुअली रेहान भाई का ख्वाब था। वो तो मेरे ज्वाइन करने से काफ़ी पहले ये शुरू हो चुका था। दूसरे लोग इसको रन कर रहे थे। मैंने यहाँ पर ज्वाइन किया है मई में। ये शायद जनवरी फरवरी में स्टार्ट हो चुका था। ओके, तो हाँ जी, तो बाकी ये है अच्छा। कि मैंने जिससे ज्वाइन जी क्या कह रही हैं? तो आप इससे पहले आप क्या कर रहे थे? इससे पहले आपकी क्या वर्किंग थी? कहाँ पे होते थे आप? क्या करते थे? जी, इससे पहले मैं मोस्ट ऑफ माई लाइफ आई हैव बीन इन दुबई, UAE, इन डिफरेंट सिटीज़। ओके, मैं दुबई में और अल आइन में मुख्तलिफ़ जगहों पे मैं रहा हूँ, मैंने वहाँ काम किए हैं। मैं होटेलियर था बाय प्रोफेशन। ओके। तो बहुत छोटी उम्र में मैं वहाँ पे चला गया था और मैंने वहीं पर ही ट्रेनिंग की, वहीं प्रोफेशनल तालीम हासिल की और वहीं मैंने ज्वाइन किया। अच्छा, तो मैं जानना चाहूँगी कि ये जो प्रोग्राम है, इसमें आप क्या पोटेंशियल देख रहे हैं? क्या लोग बहुत विलिंगली इसको अडॉप्ट कर रहे हैं, और कर रहे हैं तो उसकी क्या तादाद है? क्योंकि आपके हाथ से जा रहे हैं लैपटॉप, आप उसको प्रोवाइड कर रहे हैं, एक चेन सिस्टम बना हुआ है। तो आप उसका प्रोडक्शन या उसका जो उसका समझते हैं कि क्वालिटी और उसकी क्वांटिटी के मुताबिक काम हो रहा है या नहीं हो रहा? अब मेरा ख्याल है आप ये पूछना चाह रही हैं कि इसका कोई पोटेंशियल है, लोग जी, इसको पोटेंशियल। विलिंगली ले रहे हैं हमसे जी, और जी। बच्चे इसको अच्छा
सॉरी मेरी आवाज़ जी जी बिल्कुल, मेरा यही मकसद था मेरी कि आवाज़ इसका पोटेंशियल क्या है। अच्छा जी, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? देखें, जब हम इस आवाज़ असल में कट रही थी, पूरा सवाल सही समझ में नहीं आया था, हाँ, तो इस मैं वजह से आपको मैंने दोबारा से हेडफोन भी पूछ रही लगाया। थी कि इस प्रोजेक्ट में पोटेंशियल जो है चाहिए, रिक्वायर्ड है, वो पोटेंशियल आपको नज़र आ रहा है? क्या इतने लोग इंटरेस्टेड हैं, विलिंगली इसको अडॉप्ट कर रहे हैं इस प्रोग्राम को? जी, जी, ऑफ़ कोर्स मुझे तो हैरानगी है कि मतलब इस वक़्त मैं आपसे जो बात कर रहा हूँ, बड़ी मुश्किल से टाइम निकाला है। मुझे इतनी कॉल्स आती हैं दिन में, इतने ऐसे व्हाट्सएप्स और फ़ेसबुक पर भी मैसेजेस भरे होते हैं कि हमें कुछ सीखना है, हमें कुछ करना है और हमें लैपटॉप चाहिए। तो ओह! हमें तो मुश्किल हो रही है इसको संभालना कि इतनी ज़्यादा रिक्वायरमेंट है अभी। अच्छा, तो मुझे ये बताइए कि क्या ये सिर्फ़ उन लोगों के लिए है जो रेहान स्कूल से कनेक्टेड हैं या सर रेहान के जो प्रोजेक्ट है उसके कनेक्टेड है, या ये कोई आम शहरी भी आपको अप्रोच करके और वो लैपटॉप हासिल करने के लिए आपको अप्रोच कर सकता है? अच्छा, जैसे कि शुरू में मैंने अर्ज़ की थी कि OLPP स्टैंड्स फॉर वन लैपटॉप पर पाकिस्तानी। जी। तो प्रोग्राम तो हमारा यही है इंशाल्लाह कि हमने हर पाकिस्तानी को देना है। लेकिन क्योंकि बड़ा प्रोजेक्ट है और हमारी जस्ट बिगिनिंग है, तो हमने इसको फ़ेज़ वाइज़ स्टार्ट किया है। हमारी टीम भी अभी बहुत बड़ी नहीं है, इंशाल्लाह एस्टैब्लिश हो रही है, थोड़े-थोड़े करके हम आगे बढ़ेंगे। तो टू बिगिन विद हमने इसको रेहान फाउंडेशन के स्टूडेंट्स से शुरू किया था। ओके। हमने रेहान फाउंडेशन के जो स्कूल और इनक्यूबेटर है, हमने यहाँ पर तमाम स्टूडेंट्स को दिया और जो अभी आ रहे हैं उनको भी दे रहे हैं। उसके बाद हमने स्टाफ़ को भी दिया, फिर स्टाफ़ की फैमिलीज़ को भी दिया अगर किसी ने इसमें इंटरेस्ट ज़ाहिर किया। उसके बाद कुछ ऐसे स्टूडेंट्स थे रेहान भाई के जो आउट ऑफ कराची थे, हैदराबाद में थे जी। या मुख्तलिफ जगहों पे जहाँ पर भी थे, तो उन्होंने डायरेक्टली रेहान भाई को कॉन्टैक्ट किया कि जी हम अपने इंस्टीट्यूट में ये इंट्रोड्यूस कराना चाहते हैं। तो उनको भी हमने कई जितने इनकी रिक्वायरमेंट थी उनको प्रोवाइड किए। तो मतलब ये कि कहने का हमने अभी फ़िलहाल उन लोगों को दे रहे हैं जो ऑथेंटिक हैं, हम जानते हैं और हमें उनकी गारंटी है हमारे पास। तो दूसरा स्टेप हमारा ये है कि हम कराची के दूसरे इंस्टीट्यूट से बात कर रहे हैं और उनसे हम MOU साइन करेंगे और उनकी गारंटी पर उनके स्टूडेंट्स को भी प्रोवाइड करेंगे। ओके। तो जो लोग फ्रीलांसिंग सीख रहे हैं या फ्रीलांसिंग कर रहे हैं, करना चाहते हैं, तो उनको हम ये प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। तो ओके। तीसरा एक और भी हमने रखा कि काफ़ी लोग ऐसे होते हैं जो कहते हैं हम तो डिजी स्किल से सीख रहे हैं, हम तो Start.pk से नहीं सीख रहे हैं, या हम तो किसी और दूसरे कराची के इंस्टीट्यूट से नहीं सीख रहे हैं, हम तो डिजी स्किल से सीख रहे हैं, या हम तो बनकाबिल से सीख रहे हैं, या हम तो मतलब इस तरह जो लोग हमारी गारंटी कहाँ से जी। देंगे, वहाँ तो लोग सैकड़ों और हज़ारों में आते हैं, तो जी। वो तो किसी की गारंटी नहीं दे सकते। तो जी, फिर रेहान बिल्कुल। भाई ने कहा अच्छा ठीक है, जो ऐसे लोग हैं उनको एक काइंड ऑफ इवैल्यूएशन टेस्ट ले लें उनका कि भाई वो वाक़ई विलिंग हैं सीखने में और वो वाक़ई कुछ करना चाहते हैं या सिर्फ हमसे लेके और फिर बाद में यूट्यूब पे इंडियन फ़िल्में देखने के लिए वो लेना चाह रहे हैं। सही। तो ये एक इवैल्यूएशन टेस्ट टाइप का है कि हमने फिर ये ठीक। किया कि ठीक है, आप हमको ये शो करा दें कि जी आप कुछ कर रहे हैं। अगर आप कोई कहता है ना, जी हमने वहाँ से फलाना किया कोर्स, वहाँ से फलाना, ठीक है, आप एक काम करें, आप ऑलरेडी सोशल मीडिया पे तो हैं ही, तो आप जी। रेहान भाई के 500 म्यूचुअल फ्रेंड बना लें और 50 के इंटरव्यू कर लें। उनको फ़ेसबुक और यूट्यूब पे आप टैग कर दें, मुझे भी टैग कर दें, रेहान भाई को ठीक भी है। टैग कर दें, हमको पता लग जाएगा, आप आ जाएँ, फिर हम आपका प्रोसेस कर देंगे। एक ऑप्शन ये भी है। ठीक है। तो फिर उसपे पता लग जाता है कि जी कौन रियल है और कौन फेक, मतलब सिर्फ़ लेके करना चाह रहा है। ठीक है, तो एग्ज़ैक्टली। मतलब हमारे लिए हमारी कोशिश ये है कि हम आसानियाँ पैदा करें। अब जो विलिंग है वो वाक़ई कुछ करना चाहता है तो वो कर लेगा, और जो नहीं है हाँ, तो फिर वो यही कहेगा कि जी बहानेबाज़ी, मतलब मुख्तलिफ़ आपको ब्लेम हाँ, भी हाँ, करेगा और फिर बहाने भी बनाएगा। तो एग्ज़ैक्टली। कोशिश करते हैं कि सर्व बिल्कुल। करें, बाकी अल्लाह की मर्ज़ी, क्या कर सकते हैं। इसलिए कि हमारे यहाँ जैसे कि पाकिस्तान के ज़्यादातर जो है लोअर मिडिल क्लास के लोग बहुत ज़्यादा तादाद में हैं और जो जॉबलेस हैं, जो कि चाहते हैं, लेकिन असल में हमारे यहाँ मसला ये है
کہ لوگوں کو یہی نہیں پتا کہ ہمیں کرنا کیا ہے, کہاں کنیکشن بنانا ہے, کس سے کانٹیکٹ کرنا ہے, کہاں تک جانا ہے. تو میرا سوال, مجھے پتا تو تھا کہ آپ کیا کریں, لیکن یہ ہم لوگوں کی اویئرنیس کے لیے کر رہے ہیں, تو لوگوں تک وہ بات پہنچانا جو ویلڈ بات ہے کہ آپ کس طرح سے اس چیز کو, اپارچونٹی کو اویل کر سکتے ہیں, کس طرح اس سسٹم کا حصہ بن سکتے ہیں, اور آپ اپنے لیے اس کو مفید جو ہے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. میرا دوسرا سوال آپ سے یہ ہوگا کہ ہمارے یہاں تو یہ لیپ ٹاپس بنتے نہیں ہیں, ہمارے یہاں تو یہ لیپ ٹاپس جو ہے باہر سے آتے ہیں, تو باہر سے آنے میں اور اس کو سارا فیسیلیٹیشن پرووائڈ کرنے میں یہ بہت ایکسپینسو نہیں پڑ جاتے ہوں گے آپ کو, اور پھر آپ لوگ جو انسٹالمنٹ کے تھرو دے رہے ہیں تو وہ بہت ہی ایسی ہے, افورڈیبل ہے. تو اس کا کیا پروسیس آپ نے کیا, اور کیسے آپ جو ہے لوگوں کے لیے اتنا زیادہ بلک میں ایک چیز پرووائڈ کر رہے ہیں؟ اچھا, یہ لمبا پروسیس ہے. ہم نے کوشش کی تھی پہلے کہ ہم ڈائریکٹ امپورٹ بھی کر سکیں, لیکن وہ فیزیبل نہیں ہو پا رہا تھا کیونکہ پاکستان میں امپورٹ بھی بند تھی بیچ میں. تو اس سلسلے میں ریان بھائی نے بلکہ ہمارے جو ایجوکیشن منسٹر ہیں ان کو بھی لیٹر لکھا تھا کہ اس کم از کم لیپ ٹاپس کے اوپر جو ہم نے ڈیوٹی بہت زیادہ لگائی ہوئی ہے اس کو ختم کر دیں, کم کر دیں, تاکہ ہم لیپ ٹاپ یہاں پہ بچوں کو ایزیلی اور کم پیسوں میں پرووائڈ کر سکیں. کیونکہ اگر آپ دیکھیں جی یو ایس میں جہاں سے بھی آتے ہیں وہاں پر اس کی قیمت بہت کم ہے, چند ڈالر ہے. ٹھیک ہے, وہاں سے پھر اگر ہم دبئی سے بھی لیتے ہیں تو دبئی میں بھی کافی سستا ہے کمپیریٹیولی, جی لیکن پاکستان میں یہ بہت مہنگا ہو جاتا ہے آ کے. جیسے کہ دوسری چیزیں اس پہ بھی کسٹم لگا ہوا ہے, ابھی ٹھیک ٹھاک اس پہ ٹیکس لگتا ہے. تو اگر وہ ٹیکس ختم کر دیا جاتا تو ہم ڈائریکٹ بھی منگوا سکتے تھے, لیکن فی الحال یہی ہے کہ ہم یہاں سے لوکل مارکیٹ سے ہی لیتے ہیں جو لوگ امپورٹ کر رہے ہیں آلریڈی جی بلک میں. تو ہم ان سے تھوڑا تھوڑا اسٹاک لے لیتے ہیں, اور پھر وہ یہاں پر اس سے یہ کہ ہمیں تھوڑا سا مہنگا پڑتا ہے. اس کے باوجود بھی ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم اپنی, یعنی جب سے ہم نے اسٹارٹ کیا کہ پچھلے 6-7 مہینے 8 مہینے میں یہ کافی ڈالر کے ریٹ کے حساب سے اس کی قیمت بڑھی ہے, لیکن ریان بھائی نے کہا کہ نہیں, ہم اپنی قیمت وہی رکھیں گے جو ہم نے شروع میں رکھی تھی. تو صحیح صحیح. اور ہم اپنی طرف سے گارنٹی بھی دیتے ہیں. ہمیں گارنٹی نہیں ملتی کسی چیز کی, لیکن ہم صرف اس لیے کہ بچوں پہ یہ ذہن پہ بوجھ نہ رہے کہ جی یہ خراب ہو گیا تو کیا ہوگا, وہ فریلی یوز کر سکیں اور اس کو اپنے دماغ کو دوسری طرف نہ جانے دیں, بلکہ صرف تعلیم اور کچھ حاصل کرنے میں ہی لگاتا ہے. صحیح, زبردست. آپ ایک گارنٹی بھی دے رہے ہیں اور اس کو ریپلیسمنٹ بھی کر رہے ہیں, تو یہ تو بہت ہی اچھی فیسلٹی ہے جو کہ عام طور پر اویلیبل نہیں ہوتی, کیونکہ یہ امپورٹڈ چیزوں کی تو کہتے ہیں نا کہ جب تک چل جائے بس ٹھیک ہے, اور جب نہیں ہے تو نہیں ہے اس کی کوئی. تو یہ تو آپ ایک واقعی خدمت خلق کا کام کر رہے ہیں, اور اللہ تعالیٰ اس میں بہت برکت ہے. تو مجھے بتائیے کہ ہمارے ارباب اختیارات ہیں, ان کو کیا ایسے جو ہے انیشیلز لینے چاہیے, کیسے اسٹیپس اٹھانے چاہیے کہ یہ مسائل جو ہیں, جو بنیادی طور پر عام انسان کا مسئلہ ہے, اس کے اوپر اگر ٹیکس فری ہو جائے, ٹیکس فری زون میں ڈال دیا جائے سیکنڈ ہینڈ لیپ ٹاپ کو یا جس طرح, تو کیا یہ آسان نہیں ہے, یا یہ ہونا بہت مشکل کوئی چیز ہے کہ یہ ہو نہیں سکتی ہمارے ملک میں؟ جیسے کہ بہت ساری ایسی چیزیں جو ٹیکس فری ہوتی ہیں, تو یہ بھی ایک بہت ضرورت کی چیز ہے. تو کیا آپ لوگوں نے وہاں تک اپروچ کی اور کوشش کی آپ لوگوں نے اپنی کہ کسی طریقے سے اسے ٹیکس فری کیا جا سکے؟ جی میں نے آپ کو بتایا, ریحان بھائی نے لیٹر لکھا ہے, اپنے ایجوکیشن منسٹر صاحب کو بھی لکھا تھا, اور اس سے پہلے بھی اچھا. ہم کوشش کر رہے تھے جی ارباب اختیار تک پہنچنے کی, اور یہ اپنا مدعا بیان کرنے کی. ہم ہمیشہ آن لائن بھی یہ بات کرتے رہتے ہیں کیونکہ بھائی کچھ کریں, کیونکہ اگر ہمیں ہی مہنگا ملے گا تو ہم کیسے کسی کو سستا دے سکتے ہیں, یہ پرابلم ہے نا. ہم بالکل. اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ہم پوری قیمت میں خرید کے آپ کو صرف مطلب بہت منیمل اماؤنٹ میں چارج کر کے جتنا بھی کم سے کم ہو سکتا ہے ہم آپ کو منتھلی بیسس پہ دے رہے ہیں, قسطوں پہ دے رہے ہیں. تو اس میں کوئی ایکسٹرا چارجز بھی نہیں لے رہا ہے, کوئی ایڈوانس ایکسٹرا نہیں لیتے ہیں, کوئی صرف یہ ہے کہ گارنٹی میں بھی ہم نے یہ کہا جی آپ بریک توڑ کے نہ لائیں, آپ جلا کے نہ لائیں, اب ٹیکنیکل کوئی ایشو ہے تو ہم اس کو سارٹ آؤٹ کر دیں گے, آپ کے لیے ہیلپ کریں گے جتنی بھی ہم کر سکتے ہیں.
تو اپنی طرف سے تو ہم پوری کوشش کرتے رہتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ جتنا کر سکتے ہیں اتنا ہی کر رہے ہیں. گورنمنٹ آف پاکستان تو ہے نہیں ہم، تو میں بس اپنی کوشش مجھے کر آپ رہے ہیں. یہ بتائیے کہ آپ ریحان سر کے ساتھ ہیں، کیا آپ کے علاوہ بھی کوئی اس طرح کے لوگ مزید اور بھی ہیں، یا آپ ایک جس ون مین شو والا حساب ہے یہ، یا اور آپ کے ساتھ کچھ ہاتھ بھی ہیں جو آپ کو مدد کر رہے ہیں، جو اس طرح کی فیسیلیٹیشن میں آپ کے ساتھ ہیلپ آؤٹ کر رہے ہیں، یا صرف آپ ہی یہ کام کر رہے ہیں؟ نہیں، جیسے میں نے عرض کی کہ یہ نیا پروجیکٹ ہے، جسٹ اسٹارٹیڈ اونلی، تو اس میں ابھی فی الحال تو میں ہی ہوں، لیکن ہمارا ہیڈ کاؤنٹ بڑھے گا انشاءاللہ، اور ہم آگے بڑھیں گے، اور میرے پاس تقریباً 3-4 لوگ کم سے کم اور آئیں گے یہاں کراچی آفس میں. اس کے بعد اور بھی پروگرامز ہیں، گریجولی آگے بڑھیں گے، دوسرے شہروں میں بھی جائیں گے، تو ٹیم بڑھے گی انشاءاللہ. لیکن یہ ہے کہ ابھی تو شروعات ہے، تو کر رہے ہیں. ابھی فی الحال میں اکیلا ہی ہوں. مطلب سلولی گریجولی جب ٹیم ایکسٹینڈ ہوگی تو جو لیپ ٹاپ کا دینے کا فلو ہے وہ بھی زیادہ بڑھ جائے گا، اور لوگوں کو زیادہ تعداد میں ملنے لگیں گے، اور وہ جو گیپ آ رہا ہوگا وہ بھی ختم ہو جائے گا. آئی تھنک وہ زیادہ بہتر ہو جائے گا اگر 3-4 لوگ اور اسی طرح سے آپ کی طرح اس کام میں آگے آ جائیں. بالکل بالکل، انشاءاللہ پروگرام یہی ہے، اور ہم کر بھی رہے ہیں. ریکروٹمنٹ کے لیے ہم اسٹارٹ ہیں، ابھی آلریڈی کہا ہوا ہے، تو ٹیم ہے، اپنا کام کر آپ رہی ہے کیا 4 دیکھتے والی. ہیں فری لانسنگ کا کیا اسکوپ ہے پاکستان میں؟ اور جو سر ریحان اللہ والا جو یہ کورسز کروا رہے ہیں، اور جس طرح سے لوگوں کو جو ہے اسکلز سکھا رہے ہیں اور ان کو بالکل انڈیپینڈنٹ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ، تو آپ کو ایسا نظر آتا ہے کہ قریب 1-2 سال میں پاکستان کے معاشی حالات کو بہتری کی طرف لے جانے کا باعث بن سکتے ہیں یہ نوجوان؟ دیکھیں، اپنی سی کوشش ہم کر رہے ہیں. مائنڈ سیٹ چینج کرنے کی ضرورت ہے. ابھی تک لوگوں کو اس بات پر یقین نہیں ہے کہ ہم گھر میں بیٹھ کے بھی کچھ کما سکتے ہیں. لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ ہم جب تک فزیکلی موو نہیں کریں گے اس وقت تک ہم کچھ کما نہیں سکتے. بہت سارے لوگ ایسا سمجھتے ہیں، لیکن جی الحمدللہ بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں، اسپیشلی نیو جنریشن جو کہ سوشل میڈیا سے کنیکٹڈ ہے. ان لوگوں کو یہ سمجھانا تھوڑا آسان ہوتا ہے کہ جی آپ گھر میں بیٹھ کر بھی کما سکتے ہیں. آپ کو صحیح پلیٹ فارم مل جائے، آپ کو صحیح ٹیکنکس سمجھ میں آ جائیں، آپ کو پتہ لگ جائے کہ آپ نے کیا کرنا ہے لائف میں، آپ کا ایک مقصد آپ کے سامنے ہو، تو آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں. بس صرف یہی ہے کہ ہمارا تھوڑا سا مائنڈ سیٹ ہو پرانا والا، وہ چینج کرنا ہے. انشاءاللہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، جلد ہی، اگر 6 مہینے میں نہیں، سال میں نہیں، 2 سال میں انشاءاللہ ہو جائے گا. امید یہی ہے اللہ تعالیٰ کی ذات سے. مطلب اس کام کا فری لانسنگ کا اسکوپ تو خیر میں خود بھی جانتی ہوں کہ اسکوپ بہت ہے، اور اگر ہمارے بچے اور نوجوان جو ہیں اس فیلڈ میں آ جائیں اور بھرپور طریقے سے اپنا کام کریں تو کافی حد تک جو ہے کافی مسائل اور نوکری نہ ہونے کا جو رونا ہے وہ ختم ہو جائے گا. تو مجھے یہ بتائیے کہ جو آپ لیپ ٹاپ دیتے ہیں اس کی کنفیگریشن اور وہ سب چیزیں اتنی ہوتی ہیں کہ جو ہمیں ریکوائرڈ سافٹ ویئرز ہیں وہ چلانے ہوتے ہیں، تو وہ اس کو سپورٹ کرتے ہیں جو ریکوائرڈ، جیسے کینوا ہے اور ایڈیٹنگ کا ایک آدھ کوئی سافٹ ویئر ہے، تو وہ اس کو سافٹ ویئر کو سپورٹیو ہیں وہ لیپ ٹاپ اس کے لیے؟ جیسے کہ ہم نے شروع میں ڈسکس کیا، ہم فری لانسنگ کرنے والوں کو سپورٹ کر رہے ہیں. فری لانسنگ جی میں جو سافٹ ویئر ہم لوگ یوز کرتے ہیں، جو بھی پروگرام یوز کرتے ہیں، وہ تمام ویب بیسڈ ہوتے ہیں، اور ویب بیس کے جی لیے کروم بک آئیڈیل ہے. بہت کم پیسوں میں، بہت ہلکا سا گیجٹ ہے. کوئی بھی بچہ یا کوئی بچی اپنے پرس میں، اپنے بڑے بیگ میں ڈال کے آرام سے لے کے جا سکتے ہیں. ہلکا پھلکا ہے، جی بہت نومینل پرائس میں دیا جا سکتا ہے، اور اسی لیے ہم نے اس کو چوز کیا. یہ کروم بک ہے. کروم بک کی جو یہ ہے اپنا کانفیگریشن اگر آپ کہیں تو 4 GB ریم ہے اس کی، اور جو 16 GB اس کی میموری ہے جو ابھی اویلیبل ہے ہمارے پاس. تو یہی ہم پرووائڈ کر رہے ہیں. ٹوٹل کاسٹ اس کی 14,000 روپے، جو کہ بہت کم ہے کمپیریٹیولی دوسرے کے لیپ ٹاپ کے ساتھ. لیکن انیشیل اسٹیج کے اوپر میرے خیال میں یہ انف ہوتا ہے کہ انسان سیکھ سکتا ہے، پھر وہ جب سیکھ لے تو پھر وہ اپنے لیے اپ گریڈ کر سکتا ہے یا نیا بھی بائی کر سکتا ہے. ظاہر سی بات ہے وہ تو اپنے شوق کے اوپر انسان کے ڈپینڈ کرتا ہے. تو مجھے آپ یہ بتائیے کہ یہ جو کروم بک آپ دے رہے ہیں، یہ کروم بک اس کے ساتھ
जो कीबोर्ड है उसके साथ अटैच होता है, या ये जो है वो जो टच स्क्रीन होती है वो चीज होती है? क्योंकि मैंने अक्सर देखा बच्चों को कि वो टच स्क्रीन भी यूज कर रहे होते हैं, तो क्या इसमें टच स्क्रीन का सिस्टम भी है और उसकी कीज भी मौजूद होती हैं? विदाउट कीज जो आता है वो पैड होता है, मतलब जैसे अच्छा आईपैड होता है या तरह का। तो ये अच्छा क्रोमबुक एक लैपटॉप है, प्रॉपर लैपटॉप है। अच्छा, प्रॉपर बस की लैपटॉप। कॉन्फ़िगरेशन थोड़ी सी कम है। अभी अच्छा आप इसके ऊपर प्रीमियर प्रो नहीं चला सकते, आप इसके ऊपर बड़े हैवी प्रोजेक्ट नहीं कर सकते, लेकिन जी ये है जी। कि बच्चों के लिए या फ्रीलांसिंग करने वालों के लिए ये एक आइडियल गैजेट है। बहुत हल्का सा, कहीं पर भी आप लेके जा सकते हैं। तो है ये प्रॉपर लैपटॉप। इसकी फुल ओके कीबोर्ड पूरा होता है जैसे कि नॉर्मल लैपटॉप में होता है, और इसकी स्क्रीन भी वैसी होती है। बाहर जहाँ तक बात उसकी टच की है, तो टच वाले भी आते हैं, इसमें डिफरेंट मॉडल्स होते हैं, डिफरेंट कंपनीज बनाती हैं। कोई टच वाला बनाता है, एचपी की अभी हमारे पास है, उसमें टच नहीं है लेकिन उसका प्रोसेसर ज़्यादा बेहतर है। लेकिन ये कि ओके डेल की हैं, डेल वाली 360 घूम जाता है, बिल्कुल पैड बन जाता है, उसमें टच स्क्रीन भी आती है। तो डिफरेंट मॉडल्स हैं, डिफरेंट कंपनीज हैं और डिफरेंट ऑप्शंस हैं। लेकिन ये कि कॉन्फ़िगरेशन तकरीबन सेम होती है, उसमें थोड़ी बहुत ये बस टच स्क्रीन या 360 गैजेट होते हैं अलग-अलग। सही सही, जबरदस्त बात हो गई। अच्छा, अब मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी कि आपकी फिजिकली कोई शॉप है या आप ये ऑनलाइन ही कर रहे हैं? मतलब अगर कोई आपको अप्रोच करना चाहे तो उसके लिए कोई एड्रेस वगैरह है जो आप बताएं ताकि लोग आपको अप्रोच कर सकें, कि अपने आप को क्यू में ही डाल सकें कि हमें जब नंबर आए तो आप हमें दे दें। तो ऐसी कोई आपका नंबर वगैरह हो या आपका एड्रेस है तो लोकेशन बता दें ताकि लोग अब तक आपको अप्रोच कर सकें। व्हाट्सएप नंबर है। मैं सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि जिसको भी कांटेक्ट करना है व्हाट्सएप किया करें, ओके क्योंकि नंबर तो वही है, लेकिन ये है कि कॉल आप करेंगे तो मैं एक आदमी से के साथ बिजी हो जाऊंगा, तो फिर बाकी जी 4-5 को बहुत ज़्यादा कॉल्स आती है ना, ऑल ओवर पाकिस्तान आई एम रिसीविंग कॉल्स। तो एग्जैक्टली। उसमें फिर ये है कि टाइम ज़्यादा लगता है, मैं दूसरों को अटेंड नहीं कर पाता हूँ, इसलिए मैं कोशिश करता हूँ, लोगों को कहता हूँ कि प्लीज़ सही व्हाट्सएप किया करें, मैं आपको व्हाट्सएप पे जवाब दूंगा। ठीक है, हो सकता है सही थोड़ा लेट हो जाए सही। क्योंकि बहुत ज़्यादा व्हाट्सएप भी बहुत ज़्यादा आते हैं, तो हो सकता है आप थोड़ा-सा वेट कर लेंगे तो आपको जवाब ज़रूर मिलेगा। तो मैं नंबर नहीं बता नहीं, देता हूँ मैंने आपको। हाँ, आप तक एक स्टूडेंट को, मेरे अपने एक स्टूडेंट को पहुंचाया था और आपने उसको बहुत फ्रिक्वेंट और बहुत जल्दी जवाब दिया, तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप सबको रिप्लाई करते हैं। और इसी वजह से मैंने आपसे जो है इंटरव्यू करना चाहा, ताकि जो नहीं, जिनको नहीं पता कि हमें ये फैसिलिटी प्रोवाइड हो रही है, तो कम से कम उनको पता चल सके। और भले से वो लेट मिले उनको, लेकिन उनकी अगर ख्वाहिश है तो उन तक वो चीज़ प्रोवाइड हो सके उनको, और उनको मिल जाए और वो उससे फ़ायदा हासिल कर सके। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आपसे मैं चाहूंगी कि आप मेरे व्यूवर्स को कोई ऐसा पैगाम दें जिससे वो कुछ उनको फायदा हासिल हो सके। और इसके साथ ही फिर हम अपना प्रोग्राम भी इख्तिताम को करेंगे। तो आप मेरे व्यूवर्स को क्या मैसेज देना चाहेंगे टेक्नोलॉजी अवेयरनेस के हवाले से? जी, ज़रूर। पहले मैं अपना व्हाट्सएप नंबर मैंने नहीं बताया था, वो बता देता हूँ। मेरा नंबर है 0310 288 6045। ये व्हाट्सएप नंबर है, प्लीज़ व्हाट्सएप कीजिएगा, कॉल ना कीजिए, मेहरबानी आपकी। और मैसेज जी मेरा जी ये है कि मैं हमेशा लोगों को यही कहता हूँ, जो भी मुझे मैसेज करने के लिए कहता है, कि प्लीज़ आपके पास अगर लैपटॉप नहीं है तो मोबाइल तो होगा ही, हर हर किसी के पास तकरीबन मोबाइल होता है। तो बिल्कुल आपके पास जो है आप उससे तो स्टार्ट करें। आप इस बात का बिल्कुल। इंतज़ार मत करें कि आपके पास कोई बहुत अच्छी कोई हाई-फाई मशीन आएगी तो ही आप कुछ काम करेंगे। आप मोबाइल से भी सीख सकते हैं, आप मोबाइल यूट्यूब सीखने के लिए भरा हुआ है। इन केस इफ यू डोंट हैव, बहुत नॉमिनल अमाउंट आपके पास नहीं है, कुछ किसी की फ़ीस देने के लिए, तो आप यूट्यूब से बहुत आसानी से बहुत सारे कोर्सेज़ कर सकते हैं। आप प्लीज़ वक़्त ज़ाया मत करें और आप यूट्यूब से सीखना शुरू करें, अपने मोबाइल का इस्तेमाल करें। बहुत सारे बच्चे मैं जानता हूँ उनको कि वो मोबाइल से ही काम करके कमाते हैं और फिर अपने पैसों से वो गैजेट खरीद लेते हैं। तो बिल्कुल बस हमारा जो माइंडसेट है वो ये होना चाहिए कि हम जहाँ हैं, जैसे हैं, हमने वहीं से स्टार्ट करना है। हमने किसी से आगे हाथ नहीं फैलाना, हमने अपनी मेहनत से खुद कमाना है। तो अगर हम ये सोच बिल्कुल अपना लें,
تو ہمیں کوئی بھی چھوٹی سے چھوٹی بھی چیز ہمارے سامنے ہو نا، ہمارے ساتھ میں کوئی چھوٹا سا موبائل ہو 16 GB کا، جیسے کہ کروم بک بھی 16 GB ہے نا، موبائل بھی 16 GB کے جی آتے ہیں، آپ اس سے کام شروع کریں، آپ تھوڑا سا محنت کریں، کمائیں، کچھ سیکھ لیں اس طرح کا ہنر، کوئی گر کہ اسی سے آپ کمائیں اور اس کے بعد پھر آگے بڑھیں۔ تو دنیا بہت بڑی ہے، ہمیں کوئی کا مینڈیک نہیں بننا ہے، ہمیں آگے بڑھنا ہے، اور ہمیں پاکستان میں ہی کام کرنا ہے، ہمیں ڈالر بھی کمانے ہیں، اور ہم سب کچھ کر سکتے ہیں، ہمارے اندر کیپیبلٹی ہے، کیپیسٹی ہے، ہم سب کچھ کر سکتے ہیں، ہم صرف کوشش نہیں کرتے، ہمیں اپنا مائنڈ سیٹ چینج کرنا ہے۔ مائنڈ سیٹ چینج ہو گیا جس دن ہم نے اپنے آپ کو پرکھ لیا، ہم نے اپنے آپ کو جان لیا، ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ بس یہی میرا بہت ہی چھوٹا سا زبردست بات، بہت ہی زبردست، بہت ہی اعلیٰ بات کیا آپ نے کہ آپ جہاں ہیں، جو ہیں اور جیسے ہیں وہیں سے شروع کر دیں، آہستہ آہستہ کامیابی آپ کے قریب آنا شروع ہو جائے گی، اور آپ بہت جلد دنیا کو ان نظروں سے دیکھنا اور ان طریقے سے جانچنا شروع کر دیں گے جو آپ کے خواہشات تھی۔ اس کے ساتھ ہی ہم آپ کا بہت شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہمیں اپنے قیمتی وقت میں سے ٹائم دیا، اور ہمیں آپ میرے ناظرین کو آپ کو متعارف کروانے کا مجھے موقع دیا، جس کے لیے میں آپ کی بہت شکر گزار ہوں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اگلی بار پھر کسی نئے مہمان کے ساتھ، پھر نئے کسی ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم۔ علیکم۔